अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नॉलेज टीवी में खुश आमदीद। अफ़गानिस्तान में आखिर ऐसी क्या बात है कि इसे पूरी दुनिया सल्तनतों के कब्रिस्तान के नाम से जानती है। आखिर अमेरिका, बरतानिया और सोवियत यूनियन समेत दुनिया की तमाम बड़ी ताकतें इसे जीतने की कोशिश में क्यों नाकाम हुईं? यह एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब अफ़गानिस्तान की तारीख़ और उसके जगराफियाई महल वक़ू में पोशीदा है। 19वीं सदी में बरतानवी सल्तनत, जो उस वक्त दुनिया की सबसे ताकतवर सल्तनत थी और इसका सूरज भी ग़रूब नहीं होता था, उसने अपनी पूरी ताकत से इसे फ़तह करने की कोशिश की। लेकिन सन 1919 में बरतानिया को बलाखिर अफ़गानिस्तान छोड़कर जाना पड़ा और अफ़गानों को आज़ादी देनी पड़ी। इसके बाद सोवियत यूनियन ने सन 1979 में अफ़गानिस्तान पर हमला किया। इसका इरादा ये था कि सन 1978 में बगावत के ज़रिए कायम की गई कम्युनिस्ट हुकूमत को गिरने से बचाया जाए, लेकिन उन्हें यह समझने में 10 साल का अरसा लग गया कि ये जंग वो जीत नहीं पाएंगे। बरतानवी सल्तनत और सोवियत यूनियन के दरमियान एक चीज़ कॉमन है। जब दोनों सल्तनतों ने अफ़गानिस्तान पर हमला किया तो अपनी ताकत के अरूज पर थीं, लेकिन इस हमले के साथ आहिस्ता आहिस्ता दोनों सल्तनतें टूट फूट का शिकार होने लगीं। सन 2001 में अमरीकी क़यादत में अफ़गानिस्तान पर हमला हुआ और कई सालों तक जारी रहने वाली जंग में लाखों अफराद हलाक हुए। इस हमले के 20 साल बाद अमरीकी सदर जो बाइडन ने अफ़गानिस्तान से अपनी फ़ौज को वापस बुलाने का फ़ैसला किया। इस एक फ़ैसले की वजह से तालिबान ने अफ़गान दारुल हुकूमत काबुल पर इंतहाई तेज़ी से कब्ज़ा कर लिया। बाइडन ने अपने फ़ैसले का दिफा करते हुए कहा कि अमरीकी शहरियों को ऐसे जंग में मरना नहीं चाहिए जिसे अफ़गान खुद लड़ने के लिए तैयार न हों। अफ़गानिस्तान की तारीख़ पर अफ़गानिस्तान सल्तनतों का कब्रिस्तान नामी किताब लिखने वाले और दिफा और ख़ारजा पॉलिसी के तज्ज़ियाकार डेविड इस्बी, जिन्होंने BBC को बताया, ऐसा नहीं है कि अफ़गान काफ़ी ताकतवर हैं, लेकिन अफ़गानिस्तान में जो कुछ हुआ उसकी वजह हमलावर क़ुव्वतों की गलतियां हैं। अपने वक्त की 3 ताकतवर सल्तनतें अफ़गानिस्तान पर हमला करने के बाद क्यों टूट फूट का शिकार हुईं, इस पर तफसील से बात करेंगे, तो आपसे गुजारिश है ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है इस वीडियो को लाइक करें, नॉलेज टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। 19वीं सदी के बेशतर हिस्से में अफ़गानिस्तान वस्ती एशिया को कंट्रोल करने के लिए बरतानवी और रूसी सल्तनतों के दरमियान जंग का एक अहम स्टेज था। इसके ताल्लुक से रूस और बरतानिया के दरमियान कई दहाइयों तक सफारती और सियासी कशमकश जारी रही, जिसमें बलाखिर बरतानिया की ही जीत हुई। लेकिन बरतानिया को इसकी बड़ी कीमत चुकानी पड़ी। बरतानिया ने अफ़गानिस्तान पर सन 1839 और 1919 के दरमियान 3 मरतबा हमला किया और कहा जा सकता है कि बरतानिया तीनों बार नाकाम हुआ। सन 1839 की पहली एंग्लो अफ़गान जंग में बरतानिया ने काबुल पर कब्ज़ा कर लिया, क्योंकि बरतानिया का ख्याल था अगर इसने ये कदम नहीं उठाया तो रूस काबुल पर कब्ज़ा कर लेगा। इसकी वजह से बरतानिया को तारीख़ी शिकस्त का सामना करना पड़ा। कुछ कबाइल ने दुनिया की ताकतवर तरीन मुल्क की फ़ौज को इंतहाई मामूली हथियारों से तबाह कर दिया और उनका वो गरूर कि वो कहीं पर भी कब्ज़ा कर सकते हैं, उसे खाक में मिला दिया। अब बात करते हैं एक बड़ी शिकस्त की। 3 साल के हमले के बाद बलाखिर अफ़गानिस्तान ने हमलावर फ़ौज को भागने पर मजबूर कर दिया। 6 जनवरी सन 1842 को जो 16,000 फ़ौजी ब्रिटिश कैंप से जलालाबाद रवाना हुए थे, उनमें से सिर्फ एक बरतानवी शहरी जिंदा वापस आया। डेविड इस्बी बताते हैं कि इस जंग ने बड़े सगीर में बरतानवी तोसी पसंदाना पॉलिसियों को कमज़ोर किया और इस तसव्वुर को भी नुकसान पहुंचाया कि अंग्रेज़ नाकाबिले तस्खीर हैं। 4 दहाइयों के बाद बरतानिया ने एक बार फिर कोशिश की। इस बार उसे कुछ कामयाबी मिली और सन 1878 से 1880 के दरमियान दूसरी एंग्लो अफ़गान जंग के नतीजे में अफ़गानिस्तान बरतानिया की हिफाजत वाली रियासत बन गया। लेकिन बरतानिया को काबुल में रेजिडेंट वज़ीर रखने की अपनी पॉलिसी तर्क करनी पड़ी। इसकी बजाय सल्तनत बरतानिया ने एक नया अफ़गान अमीर मुंतखब करके अपनी फ़ौजें मुल्क से वापस बुला ली। लेकिन सन 1919 में जब उस नए अमीर ने खुद को बरतानिया से आज़ाद करार दिया तो तीसरी एंग्लो अफ़गान जंग शुरू हुई।
یہ وہ وقت تھا جب ایک جانب بلشوک ریولوشن نے روسی خطرے کو کم کر دیا اور دوسری جانب پہلی جنگ عظیم نے برطانوی فوج اخراجات میں بہت زیادہ اضافہ کر دیا تھا۔ ایسی صورتحال میں برطانوی سلطنت میں افغانستان کے بارے میں دلچسپی کم ہو گئی۔ اس وجہ سے 4 ماہ کی جنگ کے بعد برطانیہ نے بالآخر افغانستان کو آزاد قرار دے دیا۔ سن 1920 کے درمیان امیر امان اللہ خان نے ملک میں اصلاح کرنے کی کوشش کی۔ ان میں خواتین کے برقعے پہننے کے رواج کو ختم کرنا بھی شامل تھا۔ اصلاح پسندوں کی ان کوششوں نے کچھ قبائل اور مذہبی رہنماؤں کو ناراض کر دیا، جس کے نتیجے میں خانہ جنگی شروع ہو گئی۔ اس خانہ جنگی کی وجہ سے افغانستان کی صورتحال کئی دہائیوں تک کشیدہ رہی اور سن 1979 میں سوویت یونین نے افغانستان پر حملہ کر دیا تاکہ ایک بری طرح سے غیر منظم کمیونسٹ حکومت کو اقتدار میں برقرار رکھا جا سکے۔ کئی مجاہدین تنظیموں نے سوویت یونین کی مخالفت کی، ان کے خلاف جنگ چھیڑ دی۔ اس جنگ میں مجاہدین نے امریکہ، پاکستان، چین، ایران اور سعودی عرب سے پیسے اور اسلحے حاصل کیے۔ روسیوں نے ان علاقوں اور وہاں کے دیہاتیوں پر زمینی اور فضائی حملے کیے جن کے بارے میں ان کا خیال تھا کہ یہ مسئلے کی جڑ ہے۔ اس کی وجہ سے مقامی آبادی اپنے گھر چھوڑنے یا مرنے مارنے پر مجبور ہو گئے۔ اس حملے میں بہت زیادہ خون بہا۔ اس جنگ میں تقریباً 15 لاکھ لوگ ہلاک ہوئے اور 50 لاکھ لوگ پناہ گزین بن گئے۔ ایک زمانے تک سوویت یونین کی فوج بڑے شہروں اور قصبوں کو کنٹرول کرنے میں کامیاب رہی، لیکن دیہی علاقوں میں مجاہدین نسبتاً آزاد گھومتے رہے۔ سوویت یونین کی فوج نے کئی طریقوں سے انتہا پسندی کو ختم کرنے کی کوشش کی، لیکن گوریلا فوجی اکثر ایسے حملوں سے بچ جاتے تھے۔ اس جنگ میں پورا ملک تباہ ہو گیا۔ اس دوران اس وقت کے سوویت لیڈر میخائیل گورباچوف نے محسوس کیا کہ روسی معیشت کو تبدیل کرنے کی کوشش کے ساتھ ساتھ جنگ جاری نہیں رکھ سکتے، اور انہوں نے سن 1988 میں اپنی فوجیں واپس بلانے کا فیصلہ کیا۔ لیکن اس انخلاء سے سوویت یونین کی تصویر کبھی اچھی نہ ہو سکی۔ افغانستان سوویت یونین کے لیے ویتنام جنگ بن گیا۔ یہ ایک انتہائی مہنگی اور شرمناک جنگ تھی جس میں سوویت یونین اپنے تمام تر طاقت لگا دینے کے باوجود مقامی گوریلا جنگجوؤں کے ہاتھوں شکست سے دوچار ہوا۔ یہ سوویت یونین کی سب سے بڑی غلطیوں میں سے ایک تھی۔ اس کے بعد سوویت یونین ٹوٹنے لگا اور تقسیم ہو گیا۔ افغانستان میں برطانیہ اور سوویت یونین کی ناکام کوششوں کے بعد امریکہ نے 9/11 کے حملوں کے بعد افغانستان میں جمہوریت کی حمایت اور القاعدہ کے خاتمے کے لیے افغانستان پر حملہ کر دیا۔ اس سے قبل 2 سلطنتوں کی طرح امریکہ بھی تیزی سے کابل فتح کرنے اور طالبان کو ہتھیار ڈالنے پر مجبور کرنے میں کامیاب رہا۔ افغان حکومت 3 سال بعد وجود میں آئی، لیکن طالبان کے حملے جاری رہے۔ امریکہ کے سابق صدر باراک اوباما نے سن 2009 میں فوجیوں کی تعداد میں اضافہ کر کے طالبان کو پیچھے دھکیل دیا، لیکن یہ زیادہ دیر تک قائم نہ رہ سکے۔ سن 2001 میں جنگ کے آغاز کے بعد سن 2014 میں سب سے زیادہ خون ریزی دیکھی گئی۔ نیٹو افواج نے اپنا مشن مکمل کیا اور ذمہ داری افغان فوج کے حوالے کر دی۔ اس وجہ سے طالبان نے زیادہ علاقوں پر قبضہ کر لیا۔ اگلے سال پے در پہ خودکش دھماکے ریکارڈ کیے گئے۔ ان میں کابل کی پارلیمنٹ اور ہوائی اڈے کے قریب ہونے والے دھماکے بھی شامل ہیں۔ امریکی حملے میں بہت سی چیزیں غلط طریقے سے کی گئیں۔ مثلاً فوجی اور سفارتی کوششوں کے باوجود بہت سے مسائل میں سے ایک مسئلہ یہ تھا کہ امریکہ اور عالمی برادری پاکستان کو پراکسی جنگ کرنے سے نہیں روک سکا، جس نے اپنی کامیابی ثابت کی اور یہ دوسرے ہتھیاروں سے زیادہ کامیاب ثابت ہوئی۔ اگرچہ سوویت یونین کی جنگ کے نتیجے میں زیادہ خون ریزی ہوئی، لیکن امریکی حملہ زیادہ مہنگا ثابت ہوا۔ سوویت یونین کے افغانستان جنگ میں اگر $2 ارب سالانہ خرچ ہوئے، وہیں امریکہ کی جانب سے سن 2010 اور 2012 کے درمیان سالانہ تقریباً $100 ارب خرچ ہوئے۔ لیکن سقوط کابل کو جنوبی ویتنام کے واقعات سے بھی تشبیہ دی گئی۔ کانگریس کی ایک رکن نے یہ تک کہا کہ یہ جو بائیڈن کا سائیگون ہے اور افغانستان میں امریکہ کی ناکامی ہمیشہ امریکہ کے ماتھے کا ایک بدنما داغ بن کر رہ جائے گی۔ امریکی فوجیوں کے انخلاء کے بعد طالبان کے قبضے سے افغانستان میں ایک قسم کا انسانی بحران پیدا ہو گیا، جس کے سبب لاکھوں لوگ بے گھر ہو گئے ہیں۔ اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں بین الاقوامی برادری کیا طالبان حکومت کو منظور کرے گی
और अगर आलमी बरादरी के लिए तालिबान से निपटना नामुमकिन हो जाता है तो ये देखना दिलचस्प होगा कि क्या कोई दूसरी ताकत दुनिया की सल्तनतों का कब्रिस्तान कहे जाने वाले अफ़गानिस्तान पर हमला करने का ख़तरा मोल लेती है या नहीं। अमेरिका की 20 साल की जंग ख़त्म होने के बाद जो बदनामी का दाग उनके माथे पर लगा है, मेरा ख्याल नहीं कि कोई मुल्क आइंदा ये गलती दोहराएगा, क्योंकि तारीख में की गई ये गलती 3 दफ़ा दोहराई जा सकी है, जिसका अंजाम सल्तनतों की बर्बादी पर ही हुआ है। दोस्तों, आपको ये डॉक्यूमेंट्री कैसी लगी? अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें और अफ़गानिस्तान की इस बहादुरी की दास्तान को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ और शेयर करें। तो दोस्तों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें। अगर आप हमसे फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर कनेक्ट होना चाहते हैं तो हमारे लिंक्स ये हैं। अपना बहुत ख्याल रखें। आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।